रहीम वेलकम बैक टू ए न्यू वीडियो। आई होप आप सब खैर खैरियत से होंगे एंड कुछ स्टूडेंट्स खुश हैं और कुछ खुश नहीं हैं और नहीं भी होना चाहिए बिकॉज रिजल्ट्स इस टाइम बहुत वियर्ड आए हैं। अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट थे, बहुत ही अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट हैं। जिन स्टूडेंट्स ने 1000+ मार्क्स एक्सपेक्ट किए थे उनके 800s में फेल किए हैं, जो 900 एक्सपेक्ट करे थे दे फेल इनटू 700 मार्क्स एंड ये बहुत ही एक अनएक्सपेक्टेड सिनेरियो था स्टूडेंट्स के लिए। फॉरमोस्ट जिन्होंने अपने यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लेना था, जिन्होंने अपनी ड्रीम यूनिवर्सिटीज़ में जाना था, उनके लिए एक बहुत बड़ा शॉकिंग न्यूज़ है। बट वी कैन नॉट डू एनी थिंग। आई नो कि फेडरल बोर्ड ने जो सारे प्रोमिस किए थे ई कचहरी में लेटेस्ट के ग्रेस मार्क्स मिलेंगे, ये मिलेगा वो मिलेगा, सो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। सो इट्स अ वेरी बिग डिसअपॉइंटमेंट रिगार्डिंग फॉर बाइस। बट जो हमारे हैंड्स में अभी है, हमने उस चीज़ पर अमल करना है। तो आपने अपने मार्क्स इंक्रीज़ करना आपकी फ़र्स्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए। तो आपने अपनी मार्क्स इंक्रीज़ करने किसी तरह भी करने, बट आपने ऐसे नहीं करना कि आपके पास 2-3 ऑप्शन है अपने मार्क्स इंक्रीज़ करने की। एक में आपके मार्क्स इंक्रीज़ भी नहीं होंगे बट आपको एक बहुत हेवी अमाउंट देनी पड़ेगी। जैसे कि एसएससी लेवल पे आई गाइडेड सम स्टूडेंट्स, बट कुछ स्टूडेंट्स ने वीडियो नहीं देखी थी, उन्होंने अपने 9000 रुपीज़ तक ज़ाया किए। आई विल बी टेलिंग दैट वो किस तरह उन्होंने अपने मार्क्स इंक्रीज़ भी नहीं हुए और पैसे भी ज़ाया कर दिए। और उधर ही कुछ स्टूडेंट्स थे जिन्होंने 2500 रुपीज़ सबमिट कराए और उनके मार्क्स भी इंक्रीज़ होने के 99% चांसेस हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आई वुड हाईली अप्रिशिएट इफ़ यू लाइक एंड सब्सक्राइब द चैनल, बिकॉज आपको इस चैनल से हर इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। आपको सेकंड एनुअल की जब भी डेट शीट आएगी सून आने वाली है, वो भी आई विल अपलोड ऑल द अपडेट्स विच आर कमिंग नेक्स्ट फ्यू डेज। आई विल बी अपलोडिंग देम। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। मार्क्स आपके इंक्रीज़ करने के बहुत से वेज हैं, बट आज जो हम वे डिस्कस करने वाले हैं, क्या आपने अपने एग्ज़ाम्स नहीं देना चाह रहे और आप अपने मार्क्स एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ज़्यादा हो जाएं, तो आज हम उसकी बात करेंगे। और ये कौन सा तरीका है कि आप एग्ज़ाम नहीं देंगे और आप अपने मार्क्स इंक्रीज़ कर सकते हैं। ये बेसिकली आपके पास रीकाउंटिंग है। रीकाउंटिंग एंड रीचेकिंग इज़ द सेम थिंग, बट रीकाउंट होता है आपका एग्ज़ाम जो आप दे के आए हैं, आप इस तरह अपने मार्क्स इंक्रीज़ कर सकते हैं, ये एक तरीका है। रीचेक नहीं होता आपका पेपर, बट आपका पेपर रीकाउंट होता है। हम आगे रीकाउंटिंग के रूल्स भी पढ़ेंगे ताकि आपको एक पूरी एक आइडिया हो जाए। ड्यूरेशन आपने अप्लाई कब करना है? ड्यूरेशन आपकी है 20 डेज़ आफ्टर योर रिज़ल्ट। आपका 23 अगस्त को रिज़ल्ट आया है, 20 दिन के अंदर अंदर आपने रजिस्टर करना है। आगे आप लोगों के बहुत ज़्यादा सवालात होते हैं कि रूल्स क्या हैं, और एक और चीज़ कि आप लोगों का कितना ज़्यादा टाइम लगता है रिज़ल्ट आने में रीचेकिंग का। तो आपको 15 to 16 वर्किंग डेज़ वो होते हैं जो सैटरडे संडे को एक्सक्लूड करके, बाकी 15 to 16 वर्किंग डेज़ के बाद आपका रिज़ल्ट आ जाता है। और रिकाउंटिंग का बेसिकली ये है कम फर्स्ट एंड गेन फर्स्ट वाला, जो जितना जल्दी अपनी रजिस्ट्रेशन कराएगा उसका उतना ही जल्दी रिज़ल्ट आएगा। अलॉन्ग विद दैट आपको एक ईजीएस्ट वे कि आप घर बैठ के इस गर्मी से बच के, ना बैंक जाना पड़ेगा ना कहीं और, फबाइस के ऑफिस से आप घर बैठ के रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इंशाल्लाह इन द नेक्स्ट वीडियो आई विल बी गाइडिंग यू कि आप लोग कैसे अपनी रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। आगे आपको मैं सजेशन भी दूंगी कि आपको ये करना चाहिए या इसके अलावा क्या करना चाहिए। और आई विल बी डिस्कसिंग कि बच्चों ने अपनी पिछली दफ़ा 9000 रुपीज़ कैसे ज़ाया किए थे, आप वो 9000 रुपीज़ ज़ाया ना करें। बट बिफोर दैट हम रूल्स कुछ पढ़ लेंगे कि रीकाउंटिंग रीचेकिंग के रूल्स क्या होते हैं। रूल्स पढ़ना इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ताकि आपको पता हो कि आप लोग जो करने जा रहे हैं, क्या आप लोगों ने अपने पेपर्स में वो चीज़ की थी कि आपके मार्क्स बढ़ सकते हैं या नहीं। तो इधर है, देयर इज़ नो मिस्टेक इन द ग्रांड टोटल ऑन द टाइटल पेज ऑफ द आंसर बुक। आप लोगों को पता है आपके आंसर बुक पे जिधर सुप्रीडेंट अपने साइंस भी करते हैं, जहाँ आप नेम अपना लिखते हैं, अपने एग्ज़ाम डेट सारा कुछ लिखते हैं, तो उस पेज पे जो ग्रांड टोटल होता है वो चेक किया जाता है कि अंदर जो क्वेश्चंस थे उसका सम जो बाहर है उसे टेली किया जाता है। अगर अंदर 53 मार्क्स हैं तो बाहर भी क्या 53 मार्क्स लगे हुए हैं। द टू इज़ द टोटल ऑफ वेरियस पार्ट्स ऑफ द क्वेश्चन हैड बीन करेक्टली मार्क्ड एट द एंड ऑफ ईच क्वेश्चन। मतलब कि आपका लॉन्ग में 2 पार्ट्स हैं, तो उन दोनों पार्ट्स को सम अप करके वो जो फ्रंट पेज पे आपका लॉन्ग का पार्ट दिया होता है उसमें वही मार्क्स लगे हैं जो अंदर लगे हुए हैं। द थर्ड इज़ ऑल टोटल हैव बीन करेक्टली ब्रॉट फॉरवर्ड ऑन द टाइटल पेज ऑफ द आंसर बुक। वही बात है कि अंदर हर एक क्वेश्चन का जो टोटल है वो बाहर सही तरह लिखा गया है कि जो आपके डायग्राम, आपने फ्लो चार्ट्स एंड द डिस्क्रिप्शन यू हैव रिटन, वो बाहर सम अप से ही लिखा है। फोर्थ इज़ नो पोर्शन ऑफ एनी आंसर हैज़ बीन लेफ्ट अनमार्क्ड, कि अगर आपके 12 सवाल अटेम्प्ट करने थे तो 12 सवाल के ही मार्क्स लगे हुए हैं। ऐसा तो नहीं है कि 10 क्वेश्चंस के मार्क्स काउंट करके लगे हुए हैं या कोई पेज स्किप ना हो गया हो। द फिफ्थ इज टोटल मार्क्स इन द आंसर बुक टेली विद द मार्क शीट। जो आपकी जो आंसर बुक में जो मार्क्स हैं, वो जो आपकी मार्क शीट जो आप देखते हैं अपना रिजल्ट जिस पे, वो दोनों सेम है, ये चेक किया जाएगा। द सिक्स इज द आंसर बुक और एनी पार्ट देयरफॉर हैज़ नॉट बीन चेंज्ड और डी अटैच्ड,
کہ جو آپ کے دیکھا جائے گا اوپر جو سیریل نمبر لکھا ہوتا ہے کہ سارے پیجز کا سیم ہے، وہی آپ کا پیج چیک کیا گیا یا کسی اور بچے کا سیریل پیج چیک ہو گیا، تو یہ چیک کیا جائے گا. اینڈ دا ہینڈ رائٹنگ آف دا کینڈیڈیٹ ٹیلی ان دا کوشچن آنسر، کہ جو ساری پیجز پہ ہینڈ رائٹنگ ہے وہ سملر ہے، ٹیلی کیا جائے گا، چیک کیا جائے گا کہ یہ اسی بچے کا پیج ہے یا اندر کسی اور بچے کا تو نہیں آ گیا. یا آپ کے پاس ہے ری ایویلویشن، ری اسیسمنٹ نہیں ہوتی، ری کاؤنٹنگ ہوتی ہے. ان دا ٹاپ یو کین سی دس ڈز ناٹ مین ری اسیسمنٹ اور ری ایویلویشن. ری اسیسمنٹ اینڈ ری ایویلویشن بیسیکلی از کہ ری ایویلویشن ہوتی ہے آپ کا کوئی ایک سوال ہے، آپ سے نے پوچھا ہے واٹ از فورس، فورس کا فارمولا لکھیں، ڈیریویشن لکھیں اینڈ گیو اینی سارٹ آف ایگزامپل. تو آپ کا چیک نہیں کریں گے کہ آپ نے ڈیفینیشن صحیح لکھی ہے، آپ نے ڈیریویشن اس کی صحیح لکھی ہے. دے وونٹ چیک دس، وہ بس اتنا چیک کریں گے کہ 3 مارکس دیے ہوئے تھے تو بائی بھی 3 مارکس لگے ہیں یا نہیں. ایسا نہیں ہوگا کہ آپ کے 3 مارکس لگیں وہ آپ کے 4 کر دیں گے، اگر 1 مارکس ہیں تو وہ 5 مارکس دے دیں گے آپ کو. ایسا نہیں ہونے والا، بس ری کاؤنٹنگ ہوگی، ری چیکنگ نہیں ہوتی. ٹھیک ہو گیا. آئی جسٹ وانٹیڈ ٹو ایکسپلین یو گائز دس. اب جو مین چیز ہے جو آپ کی مائی سجیشن، اب دیکھیں ری چیکنگ کے لیے آپ تب اپلائی کریں جب آپ ایکسپیکٹ کر رہے تھے اپنے اردو کے پیپر میں یا انگلش کے میں 100 میں سے 90 مارکس آئیں گے، اینڈ آپ کے مارکس 70 آ گئے ہیں اور آپ 100% شیور ہیں کہ آپ کے 90 ہی آنے تھے. آپ نے سارا کچھ صحیح لکھا تھا، آپ کے اندر اپلیکیشن، ڈائلاگ، ساروں کے پیٹرن ٹھیک تھے، آپ نے اپنے آنسر کی جو آنسر تھا اپنے پرٹیکولر پارٹ میں 1-2 کا 1 پارٹ 1 میں ہی لکھا ہوا ہے، ایسا نہیں ہے کہ آپ نے 2 میں لکھا ہو. آپ اگر اس سب چیزوں کو ایسے کنفرم ہے اور آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کا کوئی پیج مس ہو گیا ہوگا کاؤنٹنگ کے دوران میں، تو تب آپ نے اپلائی کرنا ہے. اگر آپ لوگ ایکسپیکٹ ہی 70 مارکس کر رہے تھے اور وہ 65 آ گئے، تو تب آپ نے ری چیکنگ کے لیے پیسے ضائع نہیں کرنے، بیکاز ری چیکنگ میں آپ کے پاس ہوتا ہے 15% چانس آپ کر لیں، زیادہ سے زیادہ کر لیں 15%، بٹ اتنا بھی نہیں ہوتا. 15% چانس بھی آپ لگا لیں تب آپ کے مارکس انکریز ہو سکتے ہیں، بٹ زیادہ چانسز نہیں ہوتے مارکس انکریز کرنے کے لیے. جو آئی ووڈ سجیسٹ اس کہ آپ امپروومنٹ کی طرف جائیں، کیونکہ اس میں آپ کی ایک اگر کمپیریزن کیا جائے، اگر آپ اپنے ادھر زیادہ 9000 روپیز ایک اسٹوڈنٹ نے اپنے ری چیکنگ میں لگا دیے تھے، بٹ اس کا ایک سبجیکٹ میں بھی مارکس نہیں بڑھا، تو 9000 ویسٹ ہو گئے. وہی دوسری سائڈ پہ ایک اسٹوڈنٹ نے بات مان کے 2500 کی رجسٹریشن کرائی ہے اور اپنی مرضی کے جتنے سبجیکٹس چوز کرنے ہیں امپرومنٹ کے ایگزامس دیے ہیں، اور 99% چانسز ہوتے ہیں اگر آپ محنت کریں اینڈ ہمارے گیسٹ پیپر سے اگر آپ ہیلپ لینا چاہیں، کیونکہ پچھلی دفعہ ہمارے گیسٹ پیپر سے بہت زیادہ سملیرٹیز تھی. بیسیکلی فزکس سائنسز میں تو بہت زیادہ ہے، ویئر ایز اردو کے مکالمے خط بھی سیم ٹاپکس تھے. تو گو فار ہیلپنگ سورس، کوئی بھی گیسٹ پیپر آپ ہیلپ لے لیں. اینڈ پھر آپ لوگوں نے ابھی ایک ویڈیو آپ کو اینڈ پہ شو ہوگی، آپ نے وہ لازمی دیکھنے. جب آپ وہ دیکھ لیں گے آپ کے مائنڈ سیٹ پورا کلیئر ہو جائے گا کہ آپ کو ری چیکنگ کے لیے جانا چاہیے یا نہیں. تو اٹس آل اپ ٹو یو. میرا کام تھا آپ کو گائیڈ کرنا بچوں. سو اے ویری گڈ لک فار ایچ ون آف یو. اب آپ لوگوں نے ریگریٹس نہیں کرتے رہنا کہ آپ کے مارکس گندے آئے ہیں یہ وہ. لیو اٹ آن اللہ اینڈ ایوری تھنگ ایلس. آگے آپ کے جو آ رہا ہے، آپ کے پاس 20 دن ہیں ری چیکنگ کے لیے اینڈ 1 مہینہ ہے امپرومنٹ کے لیے. اپلائی کریں اپ ٹو دا ڈیٹ، سنگل فیس میں اپنے پیسے بچائیں اینڈ محنت کریں، اپنے مارکس انکریز کریں. بیکاز جتنے زیادہ مارکس اچھے ہوں گے، اچھے یونیورسٹیز، اچھے کالجز میں ایڈمیشن ملے گا. اینڈ اس کے ساتھ ایک اور بہت فائدہ ہوتا ہے، آپ کو اسکالرشپس ملیں گی، کیونکہ اس طرح یونیورسٹیز کی فیس بہت ہائی ہیں. سو ڈو این ایفرٹ فار یور سیلف ایز ویل ایز فار یور پیرنٹس. سو ملتی ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. آپ کو امپرومنٹ کے بارے میں بھی گائیڈ کیا جائے گا، بٹ جو لاسٹ میں آپ